औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफरकू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पल पाक कलाम के इरशाद कही तासो दे खुदा रसे मुस्बत सरवन सोए दे तफरके शिकार माँ के गोए। टोलो नवाल ज़डेर मोहतरम इज़्ज़तमान आगाए पेशमाम उदिख पल कौम जुमला इज़्ज़तमनो कदरमनो मशरानो जवानानो उदिख पल कौम डेरो मोहतरम इज़्ज़तमनो जवानानो ओ मुसफरानो टोलो नज़ियात शुक्रगुज़ार हम स मुश्किलों हालातों के सख्तों हालातों के हमेशा परा कलाम मुदख कौम ता आवाज़ करे दे अल्हम्दुलिल्लाह दख कौम जवान दे दख कौम मशर दे दख कौम आलिम दे दख कौम मुसाफिर हर यो मर्द व जन अगबांदे लबैक वेली दी मुख्तसर खबर व कौम जमे खुतबे वशवे बात के ब इमुनवाए सेक्रेटरी साहब कौम ता खपल ख्यालात इजहार कई टोलो नावाल ज़दे टोल कौम ज़ड़ना शुक्रिया अदा कौम खपल अंजुमन हुसैनिया अरकिनो तरफना साबिकाओ खपल तरफना वो सरा तिरशवी वो कॉल के देरो मुश्किल हालात सरा मो मुखमक्स हो अगरचे मु कोशिश दाओ दे अमन अमान दे मो दे दग अंजुमन तिरशवी अवलीन एजेंडा व कोशिश वशो हिम्मत वशो देरो सख्त हालात के अल्हम्दुलिल्लाह दख कौम ताउन सरा दिखपलो मशरानो ताउन सरा दिखपलो जवानानो हिम्मत सरा मुडेर मुश्किल मराहिल उबूर करी दी। अगरचे दे मुश्किलातों दे साजिश यो तूफान लपेट के दा इलाका व दा कौम व परा कुरमा रोगला सग बहराना व बसले द पारा मु हर प्लेटफॉर्म बांधे हर जाय के या चाहे अगा कौमी जरगावा या अगा सरकारी प्लेटफॉर्म हो या अगा दे माहिदे खबर हवा माँ हमेशा पर तरजीह दी खबर तवर करे दे खपल कौम सरा खपल मशर सरा खपल जवानानो सरा मुशावरात वशी कदम वाखलू ज़बदा खबरा डेरा एतमाद सव कौम डेर हला दे दख कौम दे दगे लके हा कि नौ दिमो बर्दाश्त वाजिना दिमो इस्तेकामत वाजिना व ज़बदा दख कौम खपल मजलूमियात सरा गा टोले साजिशु ना वगा टोले मनसबे नाकाम इकड़े और रवान वक्त ज़तास्ताइदी खबरिया उम्मीद कौम इंशाल्लाह रवान वाद वे हफ्ते दा हालात दसीदी दा डेर अहमियत लरी दे कर में दगो सूरत हाल के उम्मीद है इंशाल्लाह कम वक्त के इमावत दा मुश्किलात आसान शी द काम वो बहरान नवूजी वो मुताक़ मुश्किल की गिरफ्तारी इंशाल्लाह अगर पारा बो परा कोशिश भी सदक मुश्किल न द काम सुरा ज़िम्मेदार संजीदा तजुर्बाकार मशरानो अल्हम्दुलिल्लाह दे आगा साहब बासिरात पर मुताबिक मुबो कोशिश दावी सदे काम वो कशर हैसियत सरा दे काम वो फ़र्द हैसियत सरा दे आम वो कुर्मीवाल हैसियत सरा मुखपल मशरानो सरा शाना बशाना व दरिगु वदक बहरान कौम बसू इमा दिमके बांधे टोल कौम नदा पिल दे इत्तेफाक व इत्तेहाद मुजाहिरा बकू पकार दे सदा टोल कौम अबूरी अंजुमन वो सेक्रेटरी साहब सरा शाना बशाना व दरिगु बेहतरीन देवो कौम देवो महजब कौम व नमूना वीर को इत्तेफाक व इत्तेहाद सरा देवो बल एहतराम सरा इंशाअल्लाह आवाह करीब दे सिमुता मुश्किलात ख़ात्म शी वेले डेर मराहिलोना डेर मनाजिल मौत दख तकलीफ के दख बहरान के दख आजमाइश के तेर करे दे लग वक्त पौधे दे इंशाअल्लाह का कौम मुतहिद व मुतफिक हो कमुता टोल वो बल सरा मट पो मट वदरी गुनो द खबरा बिल्कुल मुमकिन दे इंशाअल्लाह द मुश्किलात हल दी व आसान दी टोलो मुश्किलात हल कवली बारा बुलंद सलावत सल्ली अला मुहम्मद व आले नज़ा द कौम इत्तेफाक व इत्तेहाद सरा
دې خبرې هم تاسو ذهن ته رسول غواړم چې روان وخت انشاءالله د دغه قوم د دغه ولس د دغه توري او بنګاخ حق کې د انشاءالله دا به وخت ثابتوي چې دا حالات به ټیکېږي او موږ ته به په اتفاق او اتحاد سره دا ټول منازل چې څومره مراحل پاتې دي څومره مشکلات انشاءالله سنو به اخر کې زه ټول قوم نه دا اپیل کوم چې پکار دی مو نوي نظام سره کسه زه دا خبره ما بار کړې ده دلته شخصیات څه اهمیت نه لري بېګاورې چې زه سیکرټري وم نن زه سیکرټري نه یم حاجي زمین ډېر تجربه کار مشر د دغه قوم ډېر هوښیار سنجیده مشر د سره دا ذمہداري ده دا به بیا کال دوا کاله بعد به نه وي اصل مقصد او هدف که تاسو غواړئ چې دغه علاقې کې مو عزت سره غیرت سره وخت تیر کو نیما آخري گزارش دا ده چې دغه مرکزی نظام سره ودرېږئ څو پورې ته دغه مرکزی نظام سره ولاړې څو پورې ته اواز انفرادي نه ده او اجتماعي ده زه دا خبره باور سره کوم ټوله دنیا ته په وزیر شي انشاءالله ته وجود نشي ختموای دا نظام اهمیت لري یا علی ماشاءالله خدای تاسو نه برکات نازل کا زغپل خبره ختموم نظام اهمیت لري نظام ته تقویت ورکو د پیش نماز وجود اهمیت لري د پیش نماز وجود ته تقویت ورکو زړونه ویلې دا پیش امام د قوم کې نقطه اتفاق ده دغه خبره کې هیڅ قسم ته شک مه کوئ ټول علما محترم دي ټول مشران محترم دي ټول قوم محترم یو هر یو سړی محترم یې خو دغه نظام کې که اتفاق ده که اتحاد ده که موت او تورای او بنګاخ خوشی هزاره بډاخیل سیانای جمع کیږو علیزای نه پیوړه پورې هغه دغه پیش نماز وجود ده او دا موت اور جمع کوي زه باور سره یم مرکزی نظام سره ودرېږئ پیش نماز شاته ودرېږئ عبوري انجمن سره ودرېږئ انشاءالله ان قریب دی دا وخت دا قوم سرخرو دی او کامیاب دی اندغو الفاظو سره زه اخر کې چونکې ما یو کال څومره وخت تیر کو کومه خبره ما کړې وي چاهې ما نرمه کړې وي ما سخت لهجې کې کړې وي خدای گواه دی او اهل بیت گواه دي هغه به ما دغه قوم مفادو دپاره کړې وي لہذا زه اخر کې ټول قوم نه او ټولو مشرانو نه جوانانو نه علماو نه خپلو محترمو خویندو او میندو نه خپل جمله د قوم مسافرینو نه داسې خبره څخه چاته ذاتي باده لګېدلې وي هغه معافي غواړم او معذرت کوم د معافیت طلبګار یم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ